अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नईम खान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, कल जो मुलाकात हुई प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, जो अमेरिका के सदर हैं, उनके साथ जो मुलाकात है वो बड़ी गर्मजोशी के साथ मुलाकात है। उस पर भी बात करेंगे नाजरीन आज। तो वजीर आजम ने जिन शोबों में पेशकश की कि आप इन शोबों में हमारे साथ रहें, उन शोबों का भी बताएंगे कौन कौन से शोबे जो अमेरिका को ऑफर किए गए कि आप इन शोबों में हमारे साथ सरमायाकारी करें। ख्वाजा आसिफ साहब का हाइब्रिड निज़ाम के बारे में जो कहना था वो उस पर भी बात करेंगे नाजरीन। और जस्टिस जहांगीरी, जो हमने कल कहा था कि अदल जहांगीरी ढूंढ रहे हैं, उनको वो अदल नहीं मिल सका या मिल सका, उस पर भी बात करेंगे। और फिर बात करेंगे बैरिस्टर गौहर ने क्या कहा कि इमरान खान साहब को कौन सी चाबी चाहिए, उस पर भी बात करेंगे। तो नाजरीन, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नाजरीन, कल वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की जो मुलाकात हुई, बड़ी गर्मजोशी के साथ मुलाकात हुई। आप सब लोगों ने भी देखा, टीवी चैनल्स ने भी बताया, हम भी आपको बता रहे हैं कि वो बड़ी गर्मजोशी के साथ जो मुलाकात हुई और बड़े खुशगवार माहौल में ये मुलाकात हुई, जिसमें सदर ट्रंप ने तारीफ की। और तारीफ दोनों की, यानी जो वजीर आजम हैं उनकी भी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का नाम लेकर 2 दफ़ा फील्ड मार्शल कहा और उनकी इज्जत और तौकीर की। और मुलाकात के दौरान बड़ी गैर रस्मी गुफ्तगू बड़ी मज़ेदार रही, रस्मी गुफ्तगू भी थी, उसमें बड़ी बातें हुई। वो बातें थी कि आप लोगों ने बहुत अच्छा स्टांस लिया है और मुस्लिम उम्मा ने एक बेहतर किरदार अदा किया है गज़ा के बारे में, वो बड़े तारीफ़ कर रहे थे। और उसके बाद जो भी साथ दिया पाकिस्तान ने इस पूरे सिनेरियो में, उस पूरे साथ का भी उन्होंने शुक्रिया अदा किया। इस ज़िम्न में वज़ीर-ए-आज़म ने आईटी, तवानाई और मादनियात के शोबों में सरमायाकारी की दावत दी अमेरिका को। सदर ट्रंप से ये कहा कि आप इन शोबों में हमारे साथ सरमायाकारी करें और इंशाअल्लाह ताला आपको एक बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। नाज़रीन, फिर मैं एक ये अलहदा शो करूँगा और आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान आईटी में, तवानाई में और मादनियात की खुदाई में खुद ज़ाती तौर पर खुद कफ़ील क्यों नहीं हो सका? वो खुद भी कर सकता था, लेकिन किस चीज़ की कमी रही है जिसकी वजह से हमें बाहर के लोगों को, यानी बाहर के कॉन्ट्रैक्टर्स को हमें दावत देना पड़ती है कि आप करें। इस पे मैं एक तफसीली शो भी करूँगा। नाज़रीन, जहाँ तक बात आती है आईटी की, तो आईटी में तो नंबर 1 है अमेरिका और हमारे साथ अगर इस पे सरमायाकारी करते हैं और हमारे पास बहुत सारी चीज़ें लेके आते हैं जो कि हमारे लिए, हमारे स्टूडेंट्स के लिए, हमारे कारोबारी हज़रात के लिए जो बेहतर हो सकती हैं, अगर वो लेके आते हैं तो वो एक पाकिस्तान एक बहुत ज़्यादा अच्छी तरक्की की तरफ गामज़न हो जाएगा। जहाँ तक बात करते हैं तवानाई की, तो तवानाई में पाकिस्तान में कमी तो है नहीं। हर शख्स तो यहाँ तंदुरुस्त व तवाना है और हर बंदे की बात में तवानाई नज़र आती है। लेकिन हकीकत में जो शोबा तवानाई है, उसमें बड़ी मेहनत की जा रही है। पाकिस्तान में उसमें बहुत मेहनत करता है। लेकिन फिर भी अमेरिका से ये कहा गया कि आप इसमें भी, इस शोबे में भी आप सरमायाकारी करें। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर $150 बिलियन की मादनियात हैं। बहुत सारी मादनियात पाकिस्तान के अंदर हैं। पाकिस्तान के जो महकमा जात हैं वो ये समझते हैं और वो जानते हैं कि $150 बिलियन की मादनियात हैं। उसकी खुदाई, उसके पे काम करना, वो भी कहा गया कि आप भी हमारे साथ किए, क्योंकि ऑलरेडी एक एमओयू साइन हो चुका था इसके ऊपर। और जो बाकायदा जो दावत दी गई है, उसमें हमारे वज़ीर आज़म साहब ने ये बाकायदा ये दावत दी कि आप इसमें सरमायाकारी करें। यहाँ एक और बात बताता चलूँ कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने सदर ट्रंप को अमन का दाई, यानी अमन का अलमबरदार करार दिया। नाज़रीन, मैंने अपने पिछले व्लॉग्स में भी ये कहा था कि अमन, अमन होता है, जंगों के साथ अमन नहीं होता, या जंगों की धमकियाँ देने से अमन नहीं होता। क्योंकि हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म ने खुद उनको अमन का अलमबरदार करार दिया है कि असी कौन हुन्ने आं कहण वाले कि जी नहीं, हम तो उनके पीछे कहेंगे कि आवे ही आवे, ज़िंदाबाद, ज़िंदाबाद, मेरा वज़ीर आज़म ज़िंदाबाद। मेरे वज़ीर आज़म ने कह दिया तो ठीक ही कहा होगा, कुछ पॉलिसियाँ तो होती होंगी। मुझे इस पे मियाँ मोहम्मद साहब का शेर याद आ रहा है कि खासां दी गल आमा आगे नहीं मुनासिब करनी, मिठी खीर पका के मुहम्मदा ते किदे अगे धरनी। यानी ये खासों की बातें हैं, ये खासों तक ही रहें तो बेहतर है। लेकिन आम भी इसको जानते हैं, लेकिन कुछ जो नहीं जानते, उनको ये इल्म होना चाहिए कि खास बातें हैं और ये खास बातों में अमल दखल नहीं होना चाहिए। अब जनाब ख्वाजा आसिफ साहब फरमाते हैं कि हाइब्रिड निज़ाम इस साल खूबसूरत तरीके से कामयाबियाँ समेट रहा है। और ये कामयाबियाँ कैसे समेटी जा रही हैं? जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, हाइब्रिड निज़ाम। अब इस हाइब्रिड को आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, लेकिन ख्वाजा साहब को चाहिए था कि वो इस हाइब्रिड की तारीफ़ भी कर देते। और मैं अपने व्लॉग के वसातत से ये ज़रूर ख्वाजा साहब से कहूँगा कि लोकां नूं, आम लोकां नूं समझाउण लई, हम बोलेंगे तो बोलोगे कि बोलता है। आप ही ज़रा मेहरबानी फरमा के उस हाइब्रिड निज़ाम की तारीफ़ कर दो। हाइब्रिड वैसे
دوہرے معیار نو کیا جاتا ہے، یعنی دو چیزاں دے ملن نو کیا جاتا ہے، اور اگر وہ میں غلط ہوں تو میری تصحیح کر دیں، نہیں تو بتا دیں کہ وہ کون سا ہائیبرڈ نظام ہے جس پہ وہ چوٹ کر کے بات کر رہے ہیں۔ جتنی عزت مقام مرتبہ جناب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو دیا ہے پاکستان کو، یہ بہت بڑی بات ہے۔ بہت عرصے کے بعد، میرا خیال ہے کہ بڑے ہی عرصے کے بعد، 1947 سے لے کر آج تک جو عزت امریکہ نے پاکستان کو آج دی ہے، پوری دنیا کے اندر پاکستان پاکستان ہو رہا ہے، ایک اچھی بات، خوش آئند بات ہے۔ لیکن کہتے ہیں نا کہ خوشی اور عزت ہضم سوکھی نہیں ہوتی۔ یہ عزت جو ملی ہے، اس عزت کو جب پاکستان لے کر آئیں گے اس دن تو چھٹی بنتی ہوگی کہ جس دن پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب جب پاکستان تشریف لائیں گے، اس دن چھٹی کا دن ہوگا، چونکہ کامیابیاں، عزت، احترام، مقام، نام سب کچھ لے کر وہ آ رہے ہیں۔ لیکن میں ویورز آپ کے لیے بھی ہے اور گورنمنٹ کے لیے بھی ہے کہ عزت بڑی مشکل سے ملتی ہے۔ عزت کو سمیٹنا اور ہضم کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ عزت کس چیز کو ملی؟ ایک منظم ادارے کی کارکردگی کے اوپر، یعنی وہ تھی افواج پاکستان، جو دنیا کے 142 کنٹریز، یعنی جو انٹرنیشنل رینکنگ ہے اس میں 7ویں نمبر کے اوپر اس وقت موجود ہے۔ یہ بہت بڑا رینک ہوتا ہے، یہ بہت بڑی رینکنگ میں ایک جو نمبر آنا، یہ بہت بڑا ہمارا یہ نمبر ہے، یعنی 142 میں سے 7ویں نمبر کے اوپر ہے۔ چونکہ بڑی موجود ہیں، امریکہ موجود ہے، کینیڈا موجود ہے، آسٹریلیا موجود ہے، لندن موجود ہے، تو یعنی اس میں بھی آپ اندازہ فرمائیں کہ 7ویں نمبر پہ پوزیشن پہ آتا ہے۔ یہ ایک منظم ادارے کی وجہ سے یہ عزت ہمیں ملی ہے۔ اب آ جاتا ہوں ناظرین، صرف ایک ہی ادارہ عزت سے مٹے گا؟ پاکستان کے باقی ادارے جو تباہ ہو چکے ہیں، جن کا برا حال ہو چکا ہے، یعنی میں سب سے بڑی بات کرتا ہوں کہ اگر پاکستان کے جوڈیشری کی بات کی جائے تو وہ بھی انٹرنیشنل رینکنگ میں 140 سے 124 پر ہے، اور یہ دیکھیے المیہ، یعنی کتنا ویک ادارہ ہو گیا، اور اس کو ویک کرنے والے ہیں کون؟ ناظرین آپ بھی سمجھتے ہیں، اور میں گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سب سے پہلے آ کر اپنے اداروں کو، جس میں نمبر 1 پہ آتا ہے وہ ہے جوڈیشری، اس پہ ذرا انٹرفیئرنس کم رکھیں، اور صحیح بنیادوں پر اگر ہم انصاف دے سکیں تاکہ ہمارا بھی انٹرنیشنل رینکنگ میں نمبر آرمی جیسا ہو جائے۔ جیسے آرمی نے یہ رینک حاصل کیا ہے، وہ صرف اس لیے کہ وہ ایک منظم ادارہ ہے، اس میں کوئی انٹرفیئرنس نہیں کر سکتا۔ اسی طرح جوڈیشری میں بھی اور باقی اداروں پہ۔ ناظرین میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ میں اداروں کے اوپر، ایک ایک ادارے کے اوپر، اس کی کرپشنز کے اوپر، ان کی ویکنیسز کے اوپر، ان کی سکسیسز کے اوپر میں بات کروں گا، لیکن سکسیسز تو بس ایک دو ہی ہوں گی، باقی ساری کی ساری کرپشنز ہوں گی، اور کرپشن کے ساتھ یہ ادارے تباہ ہو گئے۔ یعنی ہر شخص جو صبح آتا ہے وہ دہاڑی لگانے کے لیے آتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ جی میں آج آیا ہوں تو مجھے یہ دہاڑی چاہیے۔ کل میری ایک آفیسر سے بات ہو رہی تھی تو مجھے کہنے لگے یار فلڈا نے تو مار دیتا یار، ਭੁੱਖੇ ਹੋ ਗਏ 3 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਭੁੱਖ ਚੱਲਣ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਫਲੱਡ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦੋਂ ਮੁੱਕਣੇ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਭੁੱਖਾਂ ਕਦੋਂ ਮੁੱਕਣੀਆਂ ਨੇ। ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕरें ਕਿ यहाँ पे लोग किस क्या करने के लिए आते हैं कि ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਭੁੱਖੇ ਹਾਂ 3 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਕੰਮ नहीं, यानी क्या होगा कि यानी जो काम जिसमें करप्शन मिलनी थी वो 3 महीने से ना लोग आए, ना हमें करप्शन मिल सकी, ना कामों को हम आगे पीछे कर सके। जब नाजरीन ऑफिसर्स का म्यार ये हो जाएगा तो इदारे किस हद तक वीक हो जाएंगे, और जब इदारे वीक होंगे तो मुल्क की मईशत वीक हो जाएगी। तो फिर इंटरनेशनल रैंकिंग के अंदर हम किस जगह पे होंगे? मैंने पहले आपको बता दिया। इज्जत तभी बचेगी, इज्जत तभी बचेगी अगर हम अपने इदारों को ठीक कर लेंगे। और इदारों को ठीक करने के लिए जो इदारों के ऊपर इदारे बनाए हुए हैं उनको भी चेक करना होगा, उनकी तरफ नजर दौड़ानी पड़ेगी और शेर की आंख दिखानी पड़ेगी, तभी जाकर हम ये कहते हैं कि जी हमने अपने जो सैलाब ज़दगान है उनमें एक एक बंदे को 10-10 लाख रुपए दे दिया, तो 10-10 लाख रुपया देने की बजाय वो मछली पकड़ने का तरीका क्यों नहीं बता देते भैया, कि मछली पकड़ने का तरीका बता दें, वो खुद ही खाते रहेंगे, पकाते रहेंगे, कदों तक मछली देते रहोगे? और इस तरीके से नहीं होगा। चाइनीज अपनी कहावत में पूरे हैं। उन्होंने क्या किया था? उन्होंने कहा था किसी को मछली मत खिलाओ रोज, उसको मछली पकड़ने का तरीका सिखा दो। आज अब तरीका सिखा दिया गया, अब वो खुद कफील हैं और दुनिया की दूसरी सुपर पावर में आ गए। डरते हैं सारे लोग, सब उनसे इमदाद मांगते हैं। वाहिद कंट्री है जिसने कभी किसी का कोई कर्ज नहीं देना। ये भी तो इंतहा है। आबादी देखने तो आबादी अरबों में चली गई है, लेकिन हर आदमी टेक्निकल काम करता है। उन्होंने अपने करप्ट वज़रा को सरेआम फांसियां दी थी। आज किसी की जरूरत नहीं है कि करप्शन कर सके। लेकिन मेरे प्यारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर ये कहा जाता है कि भाई आज चले हैं, अल्लाह खैर करे, दिहाड़ी चंगी लगे।
یہ نہیں ہے. اب ان کو تنخواہوں سے تو تعلق ہی نہیں رہا, انہیں تو وہ اوپر والی آمدنی. میں نے پھر عرض کیا کہ آپ اپنے اداروں کو ٹھیک کر لیں, عزت پچ جائے گی اور عزت اور بڑھ جائے گی. اب ناظرین, اسی سے جڑا ہوا جسٹس جہانگیری والا مسئلہ ہے. جسٹس جہانگیری کو جامعہ اسلامیہ نے ان کی جو ڈگری ہے وہ کینسل کر دی ہے, اور یہ کہا ہے کہ جو غیر منصفانہ طریقے سے یہ ڈگری دی گئی ہے. یعنی آج ان کو 62 سال کی ان کو عمر ہو گئی ہے, تو اگر آج سے 40 سال یا 45 سال پہلے انہوں نے ڈگری لی ہوگی, یا 35 سال پہلے یا 40 سال پہلے, تو اس وقت نہیں دیکھا گیا تھا کہ یہ کیا ہو گیا. آج کیوں ہو رہا ہے؟ میں نے جسٹس جہانگیری صاحب آپ سے کہا تھا کہ دال میں کچھ کالا ہے, تو میں نے کل عرض کی تھی عدل مت ڈھونڈیے, اس کالے کو ڈھونڈیے جو دال کے اندر ہے. لیکن آپ نے اس کو نہیں ڈھونڈا, بلکہ آپ دال کے پیچھے پڑ گئے کہ نہیں دال پوری کی پوری سفید ہی ہے. لیکن نہیں, دال کے اندر کچھ نہ کچھ کالا ہے. آج اتنے عرصے بعد وہی کرپشن والی باتیں آ گئی نا, ادارے کمزور ہو گئے, کہ آج اتنے عرصے کے بعد جامعہ اسلامیہ یہ کہہ رہا ہے کہ تے ساڈا کدی اسٹوڈنٹ ہی نہیں دیا. یہ کی لیکن غیر منصفانہ, بھائی غیر منصفانہ 40 سال پہلے کیوں نہیں نظر آیا تھا خود ہی. اچھا, آج اگر غیر منصفانہ والی بات آ گئی ہے اور ڈگری کی بتا دیا کہ جی غلط ڈگری جاری ہو گئی تھی, تو پکڑے ان لوگوں کو. پکڑتے کیوں نہیں جنہوں نے ڈگری جاری کی؟ اس وقت کے وی سی کہاں ہیں, ان کو پکڑیں, ان کے گلے میں پھندا فٹ کریں. کیوں نہیں کرتے؟ پھر وہی کہ پھر ادارے کمزور. اب ادارے کمزور کیوں ہیں ناظرین, یہ آپ بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں. کس سے کروں میں دعوی دل جا کے, خدا دل دادا زکف رخ دل پر نتیدہ ہوں, لیکن یہاں نتیجہ نہیں دیدہ ہوں ہے. تو اب بات یہ ہے کہ جب تک ادارے کنٹرول میں نہیں آئیں گے, اداروں کو انڈیپینڈنسی نہیں دی جائے گی, اور پراپر چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا, عزت بچے گی نہیں. ناظرین, اب آتے ہیں ذرا پی ٹی آئی کی جانب. بیرسٹر علی گور شاہ فرماتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے انصاف کا ہر دروازہ کھٹکھٹایا, شاید اس تالے کی چابی ان کے پاس نہیں ہے. آپ نہیں جانتے بیرسٹر علی گور صاحب کہ چابی کس کے پاس ہے؟ یعنی چنگا بھلا پتا ہے بھئی او سامنے چابی پئی ہے, ادھے نال اسی تالا کھول لئیے. تو کیا تالا کھولنے میں قباحت ہے؟ چابی اٹھانے میں اتنے لاغر ہو گئے ہیں ہم کہ ہم وہ چابی نہیں اٹھا سکتے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ چابی کس کے پاس ہے, اور وہ کیوں چابی نہیں دے رہا. اس لیے کہ اندر اتنا کچھ پڑا ہوا ہے, شاید تالا کھولنے کے بعد مال کے ادھر ادھر ہونے کا خطرہ ہے, اس لیے آپ کو چابی نہیں دی جا رہی. جانتے آپ بھی ہیں کس کے پاس چابی ہے. اب کل آپ نے کہا کہ جب 27 کو جلسہ کریں گے, اگر آپ 27 میں وہ چابی ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے اور اس طریقے سے ڈھونڈیں گے کہ ہبڑ دبڑ مچا دیں گے, اور یہ کہہ دیں گے جی چابی نہیں لب رہی, چابی نہیں لب رہی, اور وہ اس ہجوم کے اندر چابی ایسی گم ہوگی کہ پھر کبھی نہیں لبے گی. لہٰذا کل کے جلسے میں نے اپنے کل کے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ آپ کا اختلاف رائے رکھنا حق ہے, لیکن اداروں پہ اور ملک کے اوپر جو مڈ تھروئنگ ہے اس سے ذرا پرہیز کیجیے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کون سے ہر شائستہ اور ہر ترقی یافتہ ملک میں بھی احتجاج ہوتے ہیں, گورنمنٹس کے خلاف ہوتے ہیں, اداروں کے خلاف ہوتے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ اتنی مٹی پلید کر کے رکھ دیں کہ نہ ادارے کی عزت رہی تو نہ ہی تہاڈی رہی. 27 تاریخ کو یعنی کل جو جلسہ ہونے جا رہا ہے, مجھے امید ہے کہ جلسے کے پارٹیسپینٹس ملک اور ملک کے اداروں کے خلاف بات نہیں کریں گے, لیکن اگر یہ پرامن احتجاج ہوگا اور یہ جلسہ پرامن ہوگا جس میں تقاریر شعلہ بیانی کے ساتھ نہیں ہوں گی, بلکہ اپنے ہی کراؤڈ کا اگر لہو گرم کروانے کے لیے, لہو کو تڑپانے کے لیے اگر کوئی شعلہ بیانی کرتا ہے تو ذرا اچھے طریقے سے شعلہ بیانی کر لے. یہ نہ ہو کہ کل کو پھر کوئی نہ کوئی کسی اور جگہ پہ آپ کو کہیں اور بھی جلسہ کرنا پڑ جائے. ہر جلسے کا ناظرین, ہر جلسے کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوتا ہے, لیکن اس مقصد کو پازیٹیو ہونا چاہیے. اور میں گورنمنٹ آف پنجاب سے بھی, گورنمنٹ آف پاکستان سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو پکڑ دھکڑ ہے ذرا اس پہ ذرا ہاتھ حولہ رکھیں, ان کو کرنے دیں. اگر آپ اتنی کامیابیاں سمیٹ کر آ گئے ہیں, کیا چھوٹا جا پورا جا کہ ہونڈے ہے, انہوں کرن دو. ناظرین, مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویلاگ پسند آیا ہوگا. مجھے اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.